जनाब, आज बहुत से लोग ख़ास तौर पे पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की तरफ से और ख़ास तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शादियाने बजा रही होगी, इसलिए क्योंकि उनको बड़ी कामयाबी हुई है ज़मीनी इलेक्शंस में, मलीर में भी और सांगड़ में भी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो कैंडिडेट्स थे वो बहुत अच्छी तरह से उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कैंडिडेट्स हैं उनको शिकस्त दी है। साथ ही साथ कोहाट से हमें पता चल रहा है कि दो शमीम आफरीदी साहब और अमजद आफरीदी साहब ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ज्वाइन कर लिया है। अब वो शायद हवाओं का रुख बदलता हुआ देख रहे हैं और जाहिर है कि ये जो सिचुएशन है वो हमारे लाटे कप्तान साहब से बेहतर कौन जान सकता है। और इसी वजह से उन्होंने सारे अपने नज़दीकी लोगों को, अपने लॉयल लोगों को सेनेट का टिकट तो दे दिया है, लेकिन उसके साथ साथ उन्होंने यूसुफ रज़ा गिलानी के मुश्तरका कैंडिडेट होने के ऊपर भी कुछ तशवीश का इजहार किया होगा, क्योंकि इस्लामाबाद ही से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुन हैं उन्होंने यूसुफ रज़ा गिलानी की जो नॉमिनेशन है, उनकी जो कैंडिडेसी है, उसके ऊपर सवालात उठा लिए हैं। और सवालात ये उठाए हैं कि इन्होंने अपनी जो गालिबन जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट वाला किस्सा था, जो कि मेरा ख्याल है 1 साल की उनको डिस्क्वालिफिकेशन थी, उसको डिक्लेयर क्यों नहीं किया। अच्छा, अब इसमें पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट को बहुत ज़्यादा खुशियां मनाने की इस वक्त ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी तक गेम जो है वो आपको पता है क्रिकेट की तरह है, आखिरी गेंद तक आप फैसला नहीं कर सकते कि जीत किसकी होगी। और दूसरा, हमारे लाडले कप्तान जो हैं उनकी करियर पे ज़रा नज़र डालते हैं। 1971 में उन्होंने अपना क्रिकेटिंग इंटरनेशनल जो है टेस्ट क्रिकेट का डेब्यू किया गालिबन। उसके बाद तकरीबन कोई 11 साल लगे उनको, ना सिर्फ ये कि वो जो बनने के लिए आए थे, बैट्समैन बनने के लिए आए थे, लेकिन बन गए वो मीडियम पेस बॉलर से फास्ट बॉलर और फिर ऑलराउंडर और फिर कप्तान। लेकिन कप्तान बनने में भी उनको कोई 11 साल कम से कम लगे। 1982 तक मेरा ख्याल है कहा जाता है कि वो उनका जो बॉलिंग करियर था वो पीक पे पहुंचा। और वहाँ क्योंकि पहले उनको बड़ा काफ़ी ज़्यादा हार्श वर्ड्स का सामना करना पड़ता था अंपायर से। तो अबाउट 1982 मेरा ख्याल है कैप्टनसी उन्होंने जावेद मियांदाद से जीत ली। और उसके बाद फिर 81-82 के बाद उनको फिर 11 साल लगे और हमने 1992 का जो वर्ल्ड कप है वो लाडले कप्तान को ट्रॉफी उठाते हुए देखा और उसका क्रेडिट लेते हुए हमने देखा। अब उसका अगर हिसाब लगाया जाए तो इसका मतलब है कि ऑन एवरेज 11 साल कम से कम चाहिए कप्तान साहब को टू गेट एनीवेयर। एंड बेस्ड ऑन दैट लॉजिक कुछ दिन पहले उन्होंने कहा कि भाई ये जो 5 साल वाला चक्कर है ना, हर 5 साल बाद हुकूमत बदल जो जाती है, ये सही नहीं है। 10 साल होने चाहिए कम से कम, या कम से कम कोई कॉन्टिन्यूटी होनी चाहिए। बोलिंग एक्शन इंसान ठीक कर ले, जो भी एतराज़ात हैं दूर कर दें। अब जाहिर है किसी ने उनको ये क्वेश्चन नहीं किया कि एक्चुअली आप पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में हैं और आप कहते हैं कि मुझे सिलेक्टेड मत कहो, मुझे इंस्टॉल्ड मत कहो, मुझे पपेट मत कहो, मुझे कठपुतली मत कहो, मैं तो इलेक्ट होके आया हूँ। तो अगर आप इलेक्ट होके आए हैं और वोट की बुनियाद पर आए हैं और अपने बलबूते पर आए हैं, तो फिर आप पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में हैं। लेकिन जैसे आपको जापान और जर्मनी का नहीं पता, तो हो सकता है किसी ने ना बताया हो, तो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में साहब कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो करना पड़ता है। और जहाँ तक हमें पता है 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन अभी तक राइजल वक्त है। और अकॉर्डिंग टू दैट आप अगर 10 साल की बात करेंगे तो ये थोड़ी सी अनकॉन्स्टिट्यूशनल बात हो जाएगी। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन को छोड़े, मकसद है ट्रॉफी उठाना, अब जैसे भी उठाई जाए। एक तो उन्होंने ये एक बात टेक्निकली अनकॉन्स्टिट्यूशनल कही, लेकिन हमारी बिसात, हमारी औकात के हम उनको पॉइंट आउट कर सकें। उसके बाद जनाब उन्होंने अब शफाफियत की बात की है। शफाफियत की बात उन्होंने शो ऑफ हैंड्स पे की है। उन्होंने कहा है सीक्रेट बैलेट में बहुत ज़्यादा पैसा चलता है। अब उनको कौन बताए कि जो रूट है डेमोक्रेसी का, या जो बुनियाद होती है जमहूरियत की, वो कॉन्स्टिट्यूशनल नॉर्म्स पे होती है, कॉन्स्टिट्यूशन के रूल्स पे होती है। और हमारा 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन साफ कहता है
کہ جو بیلٹ ہے وہ سیکرٹ ہوگا. اور ہمارا کانسٹیٹیوشن ہی نہیں کہتا, ڈیموکریسی کی بنیاد ہی یہی ہے. بلکہ آج میں نے ایک بہت انٹرسٹنگ آرٹیکل ٹویٹ بھی کیا جو بیلٹ باکس کی تاریخ بتاتا ہے. بی بی سی کا ہے, اردو بی بی سی پہ بھی اویلیبل ہوگا آئی ایم شیور, لیکن میں نے انگلش کا ٹویٹ کیا ہے. اور اس میں وہ بتاتے ہیں کہ سیکرٹ بیلٹ یا ڈبہ جو ہے بیلٹ باکس یہ کیسے بنا, اس کی کیا تاریخ ہے اور یہ کیوں بنانے کی ضرورت پیش آئی. وہ آرٹیکل میں ایکسپلین کرتے ہیں کہ تاریخ میں پرانے زمانے میں جب ووٹ دیے جاتے تھے تو کینڈیڈیٹس جو ہوتے تھے وہ دیکھ رہے ہوتے تھے کہ ووٹ کہاں ڈالا جا رہا ہے, اور ووٹرز کو دباؤ میں لانے کے لیے ہیکلنگ ہوتی تھی, ان کے اوپر آوازیں کسی جاتی تھیں, وہ سب کے سامنے لکھتے تھے. اور جب وہ لکھتے تھے تو ان کو ظاہر بلینگ بھی ہوتی تھی, آوازیں بھی کسی جاتی تھی, اور اگر وہ آپ کی مرضی کا ووٹ ڈالتے تو ان کا پھر کچھ کیا کہتے ہیں شراب وراب کی بھی جو ریوارڈ ہے اس کو دیا جاتا تھا بھاری طور پہ, یعنی وہ پارٹی کا سما بن جاتا تھا. تب یہ خیال آیا کہ یار یہ بیلٹ باکس کو سیکرٹ کرنا چاہیے کیونکہ یہ تو لوگ انڈر پریشر آ جائیں گے. لیکن اگین ہم کون ہوتے ہیں, لاڈلے کی مرضی ہے جس وقت جو رائے دے دیں. اچھا لاڈلا, انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ بیلٹ چاہتے ہیں کہ اوپن ہو سینٹ کا تاکہ اس میں شفافیت ہو, لیکن اپنی جو سینٹ کی جو ٹکٹس ہیں اور نامنیز ہیں ان میں جو معیار ہے ان کا, اس کا شفافیت سے دور دور تک کوئی واسطہ نہیں دکھائی دیتا. لیکن اگین ہو سکتا ہے کہ ہماری نظر کمزور ہو, ہمیں پتہ نہ ہو کہ یہ لوگ جو نامنیز ہیں وہ پتہ نہیں کیا کیا ابیلٹی رکھتے ہوں. ہم تو بیچارے لوگ, ہم تو یہی دیکھتے ہیں کہ کیا ابیلٹی ہے ان کی, کیا یہ سیاست میں رہے ہیں, کیا ان کا سیاسی کریئر رہا ہے. حفیظ شیخ صاحب کی جو تنقید ہے وہ تو ہم شیرین مزاری ہی کی تقاریر اور کامنٹس سنتے رہے, ویڈیوز سنتے رہے ہیں, تو ظاہر ہے انہی کی بات پہ ہم سمجھتے ہیں کہ حفیظ شیخ صاحب بھی پہلے اتنے چہیتے نہیں تھے, اب سڈنلی چہیتے ہو گئے ہیں. اور یہی کپتان ہمیں کہتا تھا موروثی سیاست بڑی بری چیز ہے. تو آپ کو یاد ہوگا مجھے کتنا تنقید کا نشانہ بنایا گیا, حالانکہ میں نے تو کبھی کسی پاکستان تحریک انصاف کی میٹنگ کا تو کبھی بھی حصہ نہیں بنی. میں تو سیکریٹریٹ میں کبھی پاؤں بھی نہیں رکھا جب پاکستان تحریک انصاف کے ممبران وہاں پہ ہوں یا کوئی میٹنگ چل رہی ہو. لیکن ہم کون ہوتے ہیں, آپ کی مرضی ہے, آپ کو جو پسند آئے آپ ان کو سینٹ کی ٹکٹ دیں, اور جب جی چاہے آپ اس میں کوئی بہت اچھا بہانہ نہیں سوری بہت اچھا کوئی جواز پیش کر دیں. سو یہ جو ہم لوگ ہیں نا, ہم لوگ جن کی بڑی چھوٹی سی سوچ ہے, جنہوں نے نہ ورلڈ کپ جیتا ہے, نہ جن کو آل راؤنڈر بننا آتا ہے, ہمیں کیا پتا, ہمیں کیا گر پتا ہے ان چیزوں کے کہ کب کس وقت یو ٹرن لینا ہے, کب جاپان کو جرمنی سے ملانا ہے, کب پاکستان پیپلز پارٹی کو برا کہنا ہے, کب ہم نے حفیظ شیخ کو گلے سے لگانا ہے, کب ہم نے غیر سیاسی لوگوں کو زیادہ بہتر کینڈیڈیٹس سمجھنا ہے, کب ہم نے سوچنا ہے کہ کوئی بات نہیں اگر یہ دوست ہیں, یا کوئی بات نہیں یہ ہماری فیملی ممبر ہیں. یہ جو معیار ہیں یہ ہمارے سمجھ سے بالا تر ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ چونکہ یہ جو وسیع تر تجربہ ہے کپتان صاحب کا, اور باقی جو ہیں, جو پٹواریز ہیں, جو جیالز ہیں, جو دیگر عوام ہیں, جن کو نظر نہیں آ رہا کہ معیشت کیسے ٹیک آف کر رہی ہے, وہ ایک دن دیکھیں گے. لیکن اس کے لیے آپ کو 10 سال دینے پڑیں گے. تو 10 سال دیں, سینٹ پہ چونچڑا نہ کریں. مریم نواز شریف بھی سپریم کورٹ کو مؤدبانہ گزارشات کر رہی ہیں, باقی لوگ بھی کر رہے ہیں. لیکن دیکھیے بات یہ ہے کہ بڑا لیڈر جو ہوتا ہے نا اس کو کوشچن نہیں کرنا چاہیے. آنکھیں بند کر کے اطمینان سے انتظار کریں, اور آپ نے گھبرانا نہیں ہے. بس 10 سال خاموشی سے ان کو دے دینے ہیں, یا پھر یہ دعا کرنی ہے کہ کوئی اوپر سے مسیحا آئے گا اور جمہوریت آپ کی جھولی میں واپس پھینک دے گا. بلکہ وہی لوگ جمہوریت آپ کو دے دیں گے جنہوں نے آپ سے جمہوریت پہلے کئی بار بڑی خاموشی سے, میٹھے طریقے سے چھینی ہے.
اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.